खाली ऑक्सीजन सिलेंडर वापस जरूर लाएं। कोहे हिमालय के दामन में वाक़ रियासत नेपाल को कोरोना की दूसरी लहर का सामना है। इस सूरत हाल में अस्पतालों में कोरोना वायरस में मुब्तला मरीजों के लिए ऑक्सीजन की कमियाबी का भी सामना है। नेपाली हुकूमत ने कोहे हिमालय की मुख्तलिफ चोटियों को सर करने वाले कोह पैमाओं से कहा है कि वो अपनी मुहिम के अख्तिताम पर ऑक्सीजन के सिलेंडर रास्ते में या मंजिल पर मत फेंकें, बल्कि वो उन्हें अपने साथ नीचे लाएं और हुक्काम के पास जमा कराएं। अंदाज़ा लगाया गया है कि काठमांडू हुकूमत इन खाली सिलेंडरों में दोबारा ऑक्सीजन भरकर उन्हें दोबारा इस्तेमाल में लाना चाहती है। नेपाल में कोरोना बीमारी की लपेट में आने वाले अफराद की तादाद बढ़ती जा रही है। रवां बरस 700 मुहिम जोओं को कोहे हिमालय की बुलंद चोटियों को सर करने के इजाजत नामे या लाइसेंस जारी किए गए हैं। इनमें सिर्फ 408 गैर मुल्की कोह पैमा सबसे बुलंद चोटी माउंट एवरेस्ट की मुहिम पर रवाना होने का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। बकिया 192 मुहिम जू कोहे हिमालय की दीगर 15 बुलंद चोटियों की मुहिम सर करने के लिए मुख्तलिफ अवकात में रवाना होंगे। नेपाल में हिमालयाई चोटियों की मुहिम सिर्फ अप्रैल से मई तक मुमकिन होती है। इसके बाद मुहिम का सफर धुंध, गहरे बादलों और बर्फबारी में कब्ल वक्त शिद्दत पैदा होने से इंतहाई कठिन होता जाता है। नेपाली माउंटेनियरिंग एसोसिएशन ने कोह पैमाओं से अपील की है कि वो अपने ऑक्सीजन के खाली सिलेंडर वापस जरूर लाएं और उनके इस अमल से वो कोरोना वबा से शदीद अलील नेपाली अफराद की मदद करेंगे। कोह पैमाओं को ऑक्सीजन सिलेंडर या बोतलों की जरूरत इसलिए होती है कि बुलंदी पर ऑक्सीजन की कमी होने से सांस लेने में दुश्वारी पैदा हो जाती है। अक्सरो बेशतर ऑक्सीजन वाली बोतलें कोह पैमाई के दौरान छोड़ दी जाती हैं और वो बाद में बर्फ या बर्फानी तोदों तले दब कर रह जाती हैं। रवां बरस कोह पैमाई के मौसम में कोह पैमा और उनके साथ जाने वाले गाइड्स मजमूई तौर पर 3500 ऑक्सीजन की बोतलें लेकर गए हैं। नेपाली वजारत सेहत के मुताबिक मुल्क को 25,000 ऑक्सीजन सिलेंडर फौरी तौर पर दरकार हैं ताकि कोरोना वायरस से बीमार अफराद को बचाया जा सके। इनके अलावा ICU बेड्स, कंप्रेसर्स और ऑक्सीजन प्लांट भी दरकार हैं। काठमांडू हुकूमत ने चीन से 20,000 ऑक्सीजन सिलेंडर्स रवाना करने की दरखास्त कर रखी है। चीन ने नेपाल को कोरोना बीमारी में दरकार हेल्थ अशिया की फराहमी का यकीन दिलाया है। चीन ने CPIC के लिए पाकिस्तान को कर्ज देने से इनकार कर दिया। चीन, जिसने वस्ती एशिया में अपना असर व रसूख बढ़ाने के लिए पाकिस्तान का सहारा लिया, अब उसे इसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। चीन, जो पाकिस्तान को बहुत ज्यादा कर्ज दे चुका है, अब अपने नक्शे कदम पीछे हटा रहा है। चीन ने पाकिस्तान को इख्तिसादी मंसूबे चीन पाकिस्तान इख्तिसादी राहदारी CPIC के तहत पाकिस्तान को 6 अरब 45 हजार करोड़ रुपए का कर्ज देने से इनकार कर दिया है। माशी बहरान का शिकार पाकिस्तान के कर्ज की अदम अदायगी के पेश नज़र चीन ने ऐसा फैसला किया है। आलमी कोरोना वबा के बाद चीन के पाकिस्तान में मुतअद्दिद मंसूबे जारी हैं। पाकिस्तान की माशी हालत को देखते हुए चीन ने अपने मंसूबे का एक बार फिर जायजा लेना शुरू कर दिया है। इस मंसूबे ML1 पाकिस्तान इख्तिसादी राहदारी CPIC के तहत रेलवे के मंसूबे में चीन ने पाकिस्तान को 6 अरब डॉलर का कर्ज देने पर इत्तेफाक किया था। हाल ही में इस तजवीज़ पर दोनों ममालिक के मबाइन एक मुआहिदा हुआ था। पाकिस्तान ने कर्ज के लिए तमाम रस्मी कार्रवाई मुकम्मल कर ली थी। माजी में ये मंसूबा 9 अरब डॉलर का था, जिसे बाद में कम करके 6.9 बिलियन डॉलर कर दिया गया। बीजिंग ने इस कर्ज की बाबत 30 मार्च को अपने मुताल्लिका महकमों के साथ मीटिंग की थी। इजलास में यह ख्याल किया गया कि पाकिस्तान की खराब हालत की वजह से उसे कर्ज की अदायगी करना मुश्किल होगा। पाकिस्तानी हुकाम के मुताबिक चीन ने इस मंसूबे के बारे में अपनी तशवीश जाहिर कर दी है। ख्याल किया जाता है कि पाकिस्तान ने चीन को इस कर्ज की अदायगी के लिए कोई ठोस तजवीज़ नहीं दी है।
कुंभ मेले के दौरान कोरोना के फाल मामलात में 1800% का इजाफा। बीजेपी के इख्तिदार वाली उत्तराखंड रियासत में हरिद्वार में कुंभ मेले का इनेकाद रियासती बीजेपी हुकूमत और मोदी हुकूमत दोनों के लिए बाइस तनकीद बन गया है। कोरोना के बहरान के वक्त लाखों लोगों को एक जगह जमा होने की इजाज़त देना कोरोना के मजीद फैलाव की वजह बन गया है। अब ताज़ा इंकशाफ हुआ है कि 31 मार्च से 24 अप्रैल के दौरान जब महाकुंभ मेले का इनेकाद हुआ था, उत्तराखंड में कोविड-19 के फाल मामलात में 1800% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। कुंभ मेले से पहले 31 मार्च को उत्तराखंड में फाल मामलात की तादाद 1863 थी, जो 24 अप्रैल तक बढ़कर 33,330 तक पहुंच गई। कुंभ मेले के दौरान हरिद्वार में 12 अप्रैल को 35 लाख अफराद जमा हुए थे और 14 अप्रैल को 13,51,000 अफराद जमा हुए थे। वाज़ेह रहे कि कुंभ मेले में शिरकत के बाद नेपाल के साबिक राजा और रानी भी कोरोना से मुतासिर हुए थे। इतना ही नहीं, मध्य प्रदेश में कुंभ मेले से शिरकत करके लौटे 60 से ज़ायद साधु भी कोरोना से मुतासिर हो गए थे। कुंभ मेले के इनेकाद की इजाज़त देने पर मुल्क में नामवर समाजी शख्सियात और दानिशवरों ने मोदी हुकूमत पर सख्त तनकीद की थी और मुल्क की सबसे अहम तिब्बी तंजीम इंडियन मेडिकल एसोसिएशन IMA ने तो वजीर आजम मोदी को कोरोना की दूसरी लहर फैलाने में सबसे ज्यादा जिम्मेदार करार दिया था। मकतूब रियाज मिन जानिब मोहम्मद सैफुद्दीन। सऊदीया में नमाजियों में कोरोना की तस्दीक, 23 मसाजिद आरजी तौर पर बंद। सऊदी अरब में 6 इलाकों के 23 नमाजियों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। सऊदी वजारत इस्लामी उमूर के मुताबिक नमाजियों में कोरोना वायरस की तस्दीक के बाद 23 मसाजिद आरजी तौर पर बंद कर दी गई हैं। वजारत इस्लामी उमूर के मुताबिक 1063 मसाजिद सैनिटाइजिंग के बाद खोल दी गई हैं। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता 51 दिनों के दौरान 1051 मसाजिद बंद हो गई हैं। उर्दू टीवी के नाज़रीन और सामीन, लीजिए खाकों पर मुश्तमिल हफ्तेवार खुसूसी प्रोग्राम रूबरू आईना पेश खिदमत। नाज़रीन इकराम, आज की नशिस्त में मैं मारूफ शायर मुस्तफ़ा अली बेग पर एक खाका पेश कर रहा हूँ। ये खाका सन 1908 में लिखा गया था। ये खाका बेग साहब की रियाद में मुनक़िद एक तहनीती तकरीब में पढ़ा गया था। इस खाके का उन्वान है मिज़ाह का रॉबिन हुड मुस्तफ़ा अली बेग। मुस्तफ़ा अली बेग से मेरी शिनासाई निफ़ सदी का किस्सा और दोस्ती रुबा सदी की बात है। मैं अपनी इब्तदाई उम्र से मुस्तफ़ा अली बेग को स्टेज पर परफॉर्म करते हुए देख रहा हूँ, लेकिन इनसे क़ुर्बत तब हुई जब मैं इनका पड़ोसी हुआ। उर्दू में एक लफ्ज़ है यार गार, जिसके मुरादी माना से आप हम सब बखूबी वाकिफ़ हैं, लेकिन यार गार से आम माने में गहरी दोस्ती से भी मुराद ली जाती है। मुस्तफ़ा अली बेग से मेरी गहरी दोस्ती ज़रूर है, लेकिन मैं इन्हें यार गार नहीं बल्कि यार पहाड़ कहता हूँ। वो इसलिए कि हैदराबाद के इलाके बंजारा हिल के जिस पहाड़ पर मुस्तफ़ा अली बेग का बसेरा है, इन्हीं के पड़ोस में कभी मेरा भी ठिकाना था। मुस्तफ़ा अली बेग बैक वक्त क़लमकार, सदाकार और अदाकार हैं, लेकिन ये सब इनके शौक़ हैं, ज़रिए माश नहीं। उर्दू के और अदीबों और शायरों की तरह उन्होंने भी मुलाजिमत की और आंध्र प्रदेश वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन में मुलाजिमत इख्तियार की और जनरल मैनेजर की हैसियत से रिटायर हुए। और शायद उसी वक्त उन्होंने ये शेर कहा था, है मिनिस्टर 80-80 साल के, हमको 58 में पेंशन, ऑल राइट। कहते हैं सरकारी मुलाजिमीन घर से ऑफिस आने की तनख्वाह और ऑफिस से घर जाने के लिए वजीफ़ा लेते हैं। मुस्तफ़ा अली बेग साहब ऑफिस से घर आ चुके और हुकूमत से इन्हें घर बिठाने का हर्जाना वसूल कर रहे हैं। आम मुशाहिदा यह है कि इंसान रिटायर होने के बाद परहेज़ और परहेजगारी की तरफ मायल हो जाता है।
اولاد کی دنیا اور اپنی آخرت سنوارنے میں لگ جاتا ہے، لیکن مصطفیٰ علی بیگ کا معاملہ ذرا مختلف ہے۔ انہوں نے اس قدیم روایت کو الٹ دیا۔ مصطفیٰ علی بیگ نے اپنے 2 ہونہار اور نیک سیرت فرزندان کو سرزمین مقدس میں بسا دیا اور خود یورپ اور امریکہ میں مشاعرے لوٹنے میں مصروف رہتے ہیں، اور مغربی ممالک کے دوروں سے جب واپس لوٹتے ہیں تو فوراً سعودی عرب آتے ہیں اور عمرے کی سعادت حاصل کر لیتے ہیں۔ شاید اسی طرح وہ اپنے اعمال نامے کا توازن برابر کر لیتے ہیں۔ حضرات، میرا مطلب وہ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں۔ میں تو صرف آنکھوں کے گناہ کی بات کر رہا تھا۔ کیا کیجئے کہ یورپ اور امریکہ میں آنکھوں کے آگے آ جانے والے مناظر پر ہمارا کوئی کنٹرول نہیں ہوتا۔ بڑی عمر کے لوگ ان مناظر کو اپنی بینائی پر زور ڈال کر پہلے اچھی طرح دیکھ لیتے ہیں، پھر فوری لعنت بھی بھیج دیتے ہیں۔ چومکھی شخصیت کے مالک مصطفیٰ علی بیگ کا دورہ سعودی عرب بھی ہمہ مقصدی ہوتا ہے، یعنی حرمین شریفین کی حاضری، بچوں کے ساتھ وقت گزارنا، عزیز و اقارب سے ملاقاتیں اور ادبی محافل میں شرکت کرنا، قہقہے لٹانا اور مشاعرے لوٹنا۔ مصطفیٰ علی بیگ نے لوٹ مار کا یہ کام طالب علمی کے زمانے ہی میں شروع کیا تھا، پھر حیدرآباد سے اسے قومی سطح پر پھیلایا، اور اب مزاح کے رابن ہوڈ مصطفیٰ علی بیگ لوٹنے لٹانے کا یہ کام زیادہ تر بین الاقوامی سطح پر کر رہے ہیں۔ شعرا کی اس لوٹ کھسوٹ کو معروف شاعر شوکت جمال نے اپنے ایک خطا میں بہت خوب باندھا ہے، ملاحظہ کیجیے۔ سویرا ہوتے ہی شاعر پہ یہ ستم ٹوٹا، پولیس لے گئی تھانے وہاں اسے کوٹا، کہا مال برآمد کرا ابھی کہ ابھی فوراً، سنا ہے رات کو تو نے مشاعرہ لوٹا۔ خیر، یہ تو شوکت جمال صاحب کا اعتراف تھا، پتہ نہیں اس سلسلے میں مصطفیٰ علی بیگ صاحب کا کیا تجربہ ہے۔ مصطفیٰ علی بیگ ریڈیو پر صداکاری، اسٹیج اور ٹی وی پر اداکاری اور مشاعروں میں اپنے مزاحیہ شاعری کے ذریعے کم و بیش 50 سال سے عوام کے دلوں پر راج کر رہے ہیں۔ ان کی شخصیت میں ایک خاص بات یہ ہے کہ ان کی ہمہ جہت صلاحیتوں پر وقت اور حالات کی گرد کبھی جمنے نہیں پائی، نیز میں انہیں پچھلے 45 سال سے تقریباً اسی حالت میں دیکھ رہا ہوں، یعنی ان کی ظاہری حالت اس لمبے عرصے میں بہت معمولی فرق آیا۔ لگتا ہے انہوں نے اپنی بڑھتی ہوئی عمر پر اسٹے آرڈر لے رکھا ہے۔ ان کے ناظرین و سامعین میں کچھ ڈھل گئے اور کچھ چل بسے، لیکن چشم بدور مصطفیٰ علی بیگ نے گزشتہ صدی میں قہقہے بانٹتے پھرنے کا جو سفر شروع کیا تھا وہ اپنی تمام تر رانائیوں کے ساتھ ہنوز جاری ہے۔ مصطفیٰ علی بیگ اپنے ایور گرین رہنے کے بارے میں ایک واقعہ سنایا تھا۔ امریکہ میں منعقد ایک مشاعرے کے اختتام پر ایک باریش صاحب، جن کے بالوں میں سیاہی کم اور سفیدی زیادہ تھی، نے قریب آ کر بڑے ادب سے انہیں سلام کیا۔ مصطفیٰ علی بیگ نے ان کے سر پر چھائی بزرگی کو دیکھتے ہوئے احترام سے ان سے مصافحہ کیا۔ اس کے بعد وہ صاحب یوں گویا ہوئے، بیگ صاحب، میں حیدرآباد کے اعظم پورہ ہائی اسکول میں آپ کا شاگرد رہا ہوں۔ مصطفیٰ علی بیگ حیرانی کے ساتھ بزرگ نما شاگرد کو دیکھ ہی رہے تھے کہ انہوں نے مزید کہا کہ بے شک آپ نے مجھے نہیں پہچانا ہوگا، لیکن آپ میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی، اس لیے میں نے آپ کو بآسانی پہچان لیا۔ بیگ صاحب کے شاگرد کے ساتھ کھڑی ان کی بیگم نے حیرت سے اپنے شوہر سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، یہ آپ کے استاد ہیں؟ در حقیقت تو آپ ان کے استاد نظر آ رہے ہیں۔ پھر آہستہ سے ٹھیٹھ حیدرآبادی لہجے میں کہا، آپ تو بالکل ڈھلک گئے، مگر آپ کے استاد تو اب بھی فقط چنچا ہیں۔ گو کہ اردو ادب میں مزاح نگاری کو دوسرے درجے کا ادب گردانتے ہیں، حالانکہ مزاح نگاری ادب کی ایک مشکل ترین صنف ہے۔ ضمیر جعفری مزاح نگاری کو صدق بیانی کہتے ہیں۔ انہوں نے کسی محفل میں اپنی آپ بیتی بیان کرتے ہوئے کہا تھا، مجھے بھایا تو ایک ذرا سا تل تھا اور شادی ساری کی ساری لڑکی سے کرنی پڑی۔ جب سامعین نے اس جملے پر خیخہ بلند کیا تو کہنے لگے، حضرات، میں نے تو ایک حقیقت بیان کی اور آج آپ اس پر ہنس پڑے۔ صدق بیانی ہمت کا کام ہے۔
مزاح نگار میں اپنے آپ پر ہنسنے کا حوصلہ ہوتا ہے۔ اب اوپر کہی گئی ضمیر جعفری صاحب کی بات ہو یا مصطفیٰ علی بیگ کا یہ شعر، بچپن سے میری آنکھ کے دو ہیں زاویے، کوئی کھڑا رہا نہ اکیلا بیفور می، یا انہی کا ایک اور شعر ہے، ذرا سی بات ہے وہ گاٹ کر دے میری آنکھوں میں تھوڑا سا کریکشن۔ ہر بات میں مزاح کا پہلو نکال لینا مصطفیٰ علی بیگ کا خاصہ ہے۔ مصطفیٰ علی بیگ اس سے قبل جب ریاض آئے تھے تو جناب افضل صنائی نے اپنے فارم ہاؤس پر ان کے اعزاز میں ایک محفل کا اہتمام کیا تھا۔ کئی ایکڑ پر پھیلے ہوئے افضل صنائی صاحب کے اس فارم ہاؤس میں ایک پولٹری یونٹ بھی ہے جس میں 6 لاکھ مرغیاں پالی ہوئی ہیں۔ مصطفیٰ علی بیگ نے اس محفل میں کلام سنانے سے قبل سامعین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میں نے دنیا کے مختلف ممالک میں سامعین کی چھوٹی بڑی محافل میں اپنا کلام سنایا، لیکن افضل صنائی صاحب کی بدولت آج مجھے یہ موقع بھی میسر آیا کہ میں آج 6 لاکھ مرغیوں کے بیچ اپنا کلام سنا رہا ہوں۔ اس طرح مصطفیٰ علی بیگ کے کلام سنانے سے قبل ہی محفل میں خے بلند ہو اٹھے۔ ہر بات میں مزاح کا پہلو نکال لینا مصطفیٰ علی بیگ کا خاص وصف ہے۔ حیدرآباد کے اس منچلے اور چھیل چھبیلے فنکار نے صداکاری، اداکاری اور اپنی اینگلو اردو شاعری کا سفر کوئی 50 سال قبل شروع کیا تھا۔ انہوں نے برسوں پہلے جو انگریزی زدہ اردو شاعری شروع کی تھی، یہی زبان آج ہماری سوسائٹی کی عام بول چال کی زبان بن گئی ہے۔ آج اردو بولنے والوں کی عام گفتگو میں ہر تیسرا لفظ انگریزی کا ہوتا ہے، یعنی مصطفیٰ علی بیگ کی شاعری کی زبان آج ہمارے گھروں، بازاروں اور محافل کی زبان بن گئی ہے۔ اس لیے مصطفیٰ علی بیگ کی شاعری کو سمجھنے میں عام لوگوں کو کوئی دشواری پیش نہیں آتی، ورنہ آج اردو میں گفتگو کے دوران کوئی ذرا سا مشکل لفظ کہہ دے تو مخاطب اس کا مطلب پوچھ بیٹھتا ہے اور لامحالہ کہنے والے کو اس کا متبادل انگریزی لفظ بتانا پڑتا ہے۔ مشاعروں میں تو اکثر اپنے دائیں بائیں بیٹھے احباب سے اشعار کا مطلب پوچھتے نظر آتے ہیں۔ ایک مشاعرے میں شاعر نے جب یہ شعر پڑھا، ایک سمندر نے آواز دی مجھ کو پانی پلا دیجئے، شعر سن کر ایک صاحب نے اپنے دوست سے پوچھا، یار یہ سمندر کو پانی اور اس کا پانی مانگنا، اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس پر ان کے دوست نے کہا، حد ہو گئی یار، اتنی آسان سی بات نہیں سمجھتے، وہ مویا سہا یعنی منرل واٹر مانگ رہا ہے۔ شکریہ۔ ان کی میٹھی باتوں سے تو مجھ کو شکر ہو گئی، لائف میرے پیار کی لگتا ہے شادر ہو گئی۔ کیا ہے ڈیلی سمجھاتی ہے مجھ کو کیا ہے مرض ڈیابٹیز، ڈیلی سمجھاتی ہے مجھ کو کیا ہے مرض ڈیابٹیز، وائف میری بن پڑے ہی ایک ڈاکٹر ہو گئی۔ کیا ہے گارڈ تجھ کو دیکھ لے وہ ڈیابٹیز، وہ ڈیابٹیز، گارڈ تجھ کو اللہ تجھ کو دیکھ لے وہ ڈیابٹیز، وہ ڈیابٹیز، وائف میری میرے گھر میں میرا شوہر ہو گئی۔ جو پابندی لگاتی ہے یہ کھاؤ مت کھاؤ، اس میں ہے بس کیا ہے، ویٹ کرتے تھے ان کے آنے کا، ویٹ کرتے تھے ان کے آنے کا، ویٹ اب کر رہے ہیں جانے کا، ویٹ اب کر رہے ہیں جانے کا۔ آج بچے اور اس پہ فکر معاش، آج بچے اور اس پہ فکر معاش، یہ نتیجہ ہے ان کو پانے کا۔ بیوٹیفل وائف، ایک مکان اور ایک کار، بیوٹیفل وائف، ایک مکان اور ایک کار، زندگی خواب ہے دیوانے کا۔ تھینک یو ویری مچ میرے اللہ، تھینک یو ویری مچ میرے اللہ، مجھ کو جو فن دیا ہنسانے کا، مجھ کو جو فن دیا ہنسانے کا، نہ پڑھا نہ لکھا اور نہ فن سیکھا، نہ پڑھا نہ لکھا اور نہ فن سیکھا، شکوہ کرتا ہے کیوں زمانے کا۔ آج کل مچھر بہت ہو گئے تو اس میں چند چیزیں ہوئی، ساری بستی پہ چھا گئے مچھر، اچھے اچھوں کو کھا گئے مچھر، اور کیا تالیوں پہ لگی ہے پابندی،
तालियों पे लगी है पाबंदी, बल्कि लीडर जो आ गए मच्छर, बल्कि लीडर जो आ गए मच्छर। बहुत अच्छा है। जब सुनाई उन्हें गजल अपनी, जब सुनाई उन्हें गजल अपनी, मेरे मुंह में भी आ गए मच्छर, मेरे मुंह में भी आ गए मच्छर। फेस उनका लगे है डेंजरस, फेस उनका लगे है डेंजर, सारा मेकअप जो खा गए मच्छर, सारा मेकअप जो खा गए मच्छर। मुझको थप्पड़ लगा के कहते हैं, मुझको थप्पड़ लगा के कहते हैं, आपके मुंह पे जो आ गए मच्छर। रोड पे जो शय पड़ी है डाउटफुल, रोड पे जो शय पड़ी है डाउटफुल, जिसके कारण जिंदगी है डाउटफुल। देखकर मिरर में मुझको यूं लगा, देखकर मिरर में मुझको यूं लगा, आजकल हर आदमी है डाउटफुल, आजकल हर आदमी है डाउटफुल। और वो जो मुंह धोने से कतराने लगी, वो जो मुंह धोने से कतराने लगी, उनकी ब्यूटी हो गई है डाउटफुल, उनकी ब्यूटी हो गई है डाउटफुल। हंस के बोले वो गजल सुनकर मेरी, हंस के बोले वो गजल सुनकर, दिल तो अच्छी शायरी है डाउटफुल, शायरी है डाउटफुल। है नमाजों में भी दुनिया का ख्याल, है नमाजों में भी दुनिया का ख्याल, गोया मेरी बंदगी है डाउटफुल। है नमाजों में भी दुनिया का ख्याल, गोया मेरी बंदगी है डाउटफुल। खाकों पर मुश्तमिल हफ्तेवार खुसूसी प्रोग्राम रूबरू आईना